बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वदीहाल माँ साहब के साथ है। नाज़रीन ग्रामी, अभी ख़त्े की जो सूरत हाल है आज के इस व्लॉग में वो आपके सामने रखूँ तो वो जो नई तजावीज़ थी जो कि पाकिस्तान के ज़रिए अमेरिका के सामने ईरान ने रखी हैं, उन तजावीज़ में अब जो अमेरिका का अपना मीडिया और वाइट हाउस के तर्जमान जो रिपोर्ट कर रहे हैं और ईरान का जो रद्द-ए-अमल है तो दोनों तरफ से आज सूरत हाल का जायज़ा लेते हैं। और सूरत हाल कुछ इस तरह से है कि 14 नुकाती ये तजावीज़ हैं जी ईरान ने जंगबंदी के लिए, जो कि अमेरिका के 14 नुकाती मंसूबा जो कि पाकिस्तान के ज़रिए पेश किया गया है। आपको याद होगा पहले जो तजावीज़ अमेरिका के सामने रखी गई थी ईरान की तरफ से, वो 10 नुकाती एजेंडा था, एलामिया था, और अभी इसमें जिनको कि मुस्तरद कर दिया गया था ट्रंप की तरफ से, अब 14 नुकाती तजावीज़, जिनमें से कुछ अहम वैलिड जो पॉइंट्स हैं वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन ग्रामी, इन तजावीज़ में ख़ित्ते से अमरीकी फ़ौज का इनखला है, मुंजमद ईरानी असासों की बहाली इसमें शामिल है, ईरानी खबर एजेंसी के मुताबिक बहरी नाकाबंदी और दीगर पाबंदियों का खात्मा भी इस एजेंडे में शामिल है। ईरानी नुकात में लबनान समेत तमाम महाज़ों पर, ये सिर्फ ईरान ने जंगबंदी का मुतालबा नहीं किया, अब की जो तजावीज़ हैं इसमें लबनान भी शामिल, लबनान समेत तमाम महाज़ों पर जंग के खात्मे का मुतालबा किया गया है ईरान की तरफ से। और नुकात में ईरान ने इसरार किया है कि 30 दिन के अंदर अंदर तमाम तर मसाइल को हल किया जाना चाहिए। यानी कि ईरान कहता है जी कि अब हमने जो बॉल है वो अमेरिका की कोर्ट में डाल दी है, देखते हैं कि अमेरिका इस पर क्या रद्द-ए-अमल देता है, सिफारतकारी करे या महाज़राई करे, हम दोनों के लिए तैयार हैं। अच्छा जी, जंग खात्मे का मनसूबा पाकिस्तान को जो पेश किया गया है, पाकिस्तान ने ज़ाहिर ट्रंप के आगे रख दिया और ट्रंप कहते हैं कि मैं अब जायज़ा ले रहा हूँ और जायज़ा लेने के बाद देखूंगा कि इस पर क्या करना है। ईरान कहते हैं हमने अपनी कौमी मफादात सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमेशा हमने अपने जो अपना नुक्ता नज़र है पूरी दुनिया के सामने रखा है और अब भी हम इसको डिफेंड करने के लिए तैयार हैं। कमांडर पासदारान इनकलाब ने जंग दोबारा शुरू होने का ख़दशा ज़ाहिर कर दिया है। नाज़रीन ग्रामी, उनको पता है कि अमेरिका जो है वो किसी भी तरह से छेड़खानी से बाज नहीं आएगा। अब वो जो विक्ट्री वाला एलिमेंट था ट्रंप का, अब वो किसी न किसी तरह से ट्रंप ने अपनी उस ज़िद को पूरा करना है। अब इस पे जो पासदारान इनकलाब के जो कमांडर हैं उनका भी ज़ाहिर है, वो कहते हैं कि हमें पता है और हम जंग के लिए तैयार हैं, जंग दोबारा शुरू होने का ख़दशा मौजूद है। कमांडर ब्रिगेडियर जनरल मोहम्मद जाफ़र असदी कहते हैं कि ईरानी अफवाज किसी भी जारहियत का भरपूर जवाब देने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। जंग दोबारा शुरू है तो हम दुश्मन को पहले से ज़्यादा अच्छा सबक सिखाएंगे। और ईरानी चीफ जस्टिस ग़ुलाम हुसैन मोहसिनी क्या कहते हैं कि अमेरिका से बातचीत अब हम बराबरी की बुनियाद पर करेंगे, ऐसा नहीं है, और पहले भी ऐसा हुआ है। खैर, पहले जो मुज़ाकरात का सेशन हुआ था ज़ाहिर है उसमें भी सेम दोनों के प्रोटोकॉल थे, वफूद के भी, और ईरान ने हमेशा जैसे ही जेडी वैंस की तरफ से जब रद्द-ए-अमल ईरान ने अपना दिया था, जो टॉक्स हुई थी इनकी आपस में, उन टॉक्स में इस्लामाबाद टॉक्स राउंड जो फर्स्ट राउंड हुआ था उसमें इसी पर जेडी वैंस जो है वो फौरी तौर पर उनको अमेरिका से हिदायत आई थी और वो मुज़ाकरात को छोड़ करके अमेरिका वापस चले गए थे। बहरहाल वो कहते हैं कि अभी भी बराबरी की बुनियाद पर ही हमने बातचीत करनी है, हम कोई झुकने वाले नहीं हैं, अमेरिका से मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। धमकियाँ और फैसले मुसल्लत करना हम किसी भी सूरत अमेरिका की तरफ से बर्दाश्त नहीं करेंगे। ईरान अपनी कौमी खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेगा। वॉल स्ट्रीट जर्नल अब क्या रिपोर्ट करती है जी, ये जो 14 नुकाती एजेंडा है जो कि ईरान ने पेश किया है, इस पर वॉल स्ट्रीट जर्नल की तरफ से कहा गया है कि ईरान ने अमेरिका के साथ अमन मुज़ाकरात के लिए शराइत को नरम कर दिया है। ईरान अमेरिका की रजामंदी पर आइंदा हफ्ते पाकिस्तान में मुज़ाकरात पर आमादा है, जबकि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि अब किसी भी किस्म के मुज़ाकरात नहीं होंगे, जो भी बातचीत होगी, जो भी आइंदा का लाहे अमल होगा, किसी भी किस्म की पेशरफ्त होगी तो वो फ़ोन पर होगी। तो अब ये वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट पता नहीं क्यों कह रही है कि आइंदा हफ्ते पाकिस्तान में मुज़ाकरात करने पर ईरान ने आमादगी का इजहार कर दिया है। बहरहाल ईरान नई तजावीज़ में नाकाबंदी के फौरी खात्मे से भी दस्तबरदार हो जाएगा, ये भी वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट के मुताबिक कहा जा रहा है। तजावीज़ के मुताबिक जौहरी प्रोग्राम और मिसाइल प्रोग्राम बातचीत का हिस्सा नहीं होंगे। अच्छा जी, उधर ईरान भरपूर तैयारी किए बैठा है। ईरान ने जी एक नया ड्राफ्ट तैयार किया है। ड्राफ्ट क्या है जी ईरान का, जो कि बहुत जल्द उन्होंने अपने कानून का हिस्सा इसको बनाने जा रहे हैं वो, और ये जो ड्राफ्ट तैयार किया गया है ईरान की तरफ से, इस ड्राफ्ट ने पूरी दुनिया के सर पर एक हथौड़ा, एक चोट मारी है, ज़र्ब लगाई है। और ये जो ज़र्ब लगाई गई है, जो मैं पूरी दुनिया का कह रही हूँ, इसमें सिर्फ अमेरिका और इसराइल ही नहीं है, इसमें तमाम मिडल ईस्ट कंट्रीज़ भी हैं
اور اس میں باقی جو کنٹریز ہیں جن کے ساتھ ایران کے اچھے تعلقات ہیں ان کے لیے تھوڑا سا اس نے لچک کا مظاہرہ کیا ہے، لیکن وہ بھی اپنی کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پر۔ ناظرین گرامی، یہ جو ڈرافٹ تیار کیا گیا ہے ایران کی جانب سے جو کہ بہت جلد قانون بننے جا رہا ہے، اس وقت میں ویڈیو ریکارڈ کر رہی ہوں، اس وقت تو قانون کا حصہ نہیں بنا ہے، آنے والے کچھ گھنٹوں میں اگر بن جاتا ہے تو پھر اس میں مزید ڈیٹیلز آپ سے شیئر کریں گے۔ ادھر ایران نے اپنی نیوی کو مزید تیار رہنے کا حکم بھی دے دیا ہے۔ اچھا جی، اس میں 2 آپشنز پر غور کیا جا رہا ہے ایران کی طرف سے۔ پہلا جو آپشن ہے، قانون بنتے ہی امریکہ کے بحری بیڑوں اور جہازوں پر حملے جو ہیں وہ تابڑ توڑ شروع کر دیے جائیں گے ایرانی فورسز کی جانب سے، ایرانی نیوی کی جانب سے کہا جا رہا ہے۔ اور دوسرا جو آپشن ہے وہ یہ ہے کہ اسرائیل کا کوئی بھی شپ، کہتے ہیں اس ڈرافٹ میں اتنی سختی سے مینشن کیا گیا ہے کہ جب تک دنیا کا وجود باقی ہے، رہتی دنیا تک یہ جو آبنائے ہرمز ہے اس پر اسرائیل کا کوئی جہاز، کوئی شپ، چاہے مال بردار ہو، تیل بردار ہو، کسی بھی قسم کا ہو، اس کا آنا جانا، اس کا گزرنا بند۔ انہوں نے کہا ہے کہ گزر ہی نہیں سکتا ہے، اس کو ہم اڑا کے رکھ دیں گے اگر وہ آبنائے ہرمز کی طرف آتا ہے تو۔ اور جن ممالک نے امریکہ کو فوجی اڈی دی ہے، دیٹس مین کہ مڈل ایسٹ کنٹریز، ایران کہتا ہے کہ میرا 250 ارب کا جو نقصان ہوا ہے جنگ میں، تم لوگوں نے فضائی اڈے دیے تھے، یہیں سے ریفیولنگ ہوتی تھی اسرائیل کے طیاروں کی اور ہم پہ اٹیک کیا جاتا تھا، تو ہمیں وہ 250 ارب کے تم ذمہ دار ہو، 250 ارب دو اور گزر جاؤ آبنائے ہرمز سے۔ اگر 250 ارب نہیں دیتے ہو تو اپنا بندوبست کر لو، تم لوگوں کو بھی گزرنے نہیں دیا جائے گا۔ یہ ایک نئی اس نے بڑی الارمنگ ہے صورتحال۔ پہلے ہی مڈل ایسٹ کنٹریز، گلف کنٹریز کے اختلافات، وہ خاص طور پہ جب سے یو اے کی طرف سے فیصلہ کیا گیا ہے اوپیک سے نکلنے کا، اوپیک پلس سے، تو صورتحال تو کشیدہ ہے ہی۔ اب ایران کی یہ جو نیا ڈرافٹ ہے اس نے صورتحال کو مزید سنگین کر دیا ہے۔ ناظرین گرامی، اس کا ڈیفینیٹلی امریکہ اور اسرائیل بھرپور فائدہ اٹھائیں گے، اور اسرائیل تو طاق میں ہے۔ بہرحال LNG ہو، تیل ہو، کوئی بھی جہاز ہو، وہ گزرے گا نہیں، اور تمام ممالک جو ہیں آبنائے ہرمز سے باقی جو جہاز، جو مال بردار جہاز یا شپس جو ہیں وہ گزرنا چاہتی ہیں باقی کنٹریز کی، مڈل ایسٹ، اسرائیل کے علاوہ، وہ کیا کریں اس کا فیصلہ تہران گورنمنٹ کرے گی۔ تہران گورنمنٹ ڈیسائیڈ کرے گی کہ کس نے گزرنا ہے اور کس نے نہیں گزرنا، اور جب وہ گزریں گے تو ان کو ٹول ٹیکس دینا پڑے گا، ٹول ٹیکس دیں گے تو آپ گزر سکیں گے وہاں سے۔ پھر جی، اور کہتے ہیں کہ ہم پہلے والی جو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز تھی، وہ جو پہلے والی صورتحال تھی جنگ سے پہلے کی، ایران کہتا ہے کہ اس پر کسی بھی طرح سے آپ الٹا لٹک جائیں، امریکہ کان پکڑ لے، کچھ بھی کر لے، ہم اس پہ واپس نہیں آئیں گے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ آبنائے ہرمز کا نیا نام، اس میں پرشین گلف بھی آ رہا ہے ایک آپشن، اس میں پرشین ہرمز بھی اس کا رکھا جا سکتا ہے نام، 2 نام ہے، اور آبنائے ہرمز اب صرف اور صرف ایران کے انڈر کنٹرول ہی رہے گی۔ دنیا میں جب تک دنیا کا وجود ہے، آبنائے ہرمز کا اگر کوئی سلطان ہے، کوئی بادشاہ ہے تو وہ ایران ہے، انہوں نے ڈکلیئر کر دیا ہے۔ ادھر ٹرمپ پر پریشر بڑھ رہا ہے، ظاہر ہے پوری دنیا میں تیل کی جو قیمتیں ہیں وہ آسمان کی بلندیوں پر پہنچ رہی ہیں، تو تیل کی قیمتوں کو نیچے لانے کے لیے ٹرمپ کو اب اس جنگ میں سے کسی نہ کسی طرح سے نکلنا ہے، اس کے پاس ٹائم بھی زیادہ نہیں ہے، اور پھر اس کے پاس یہاں تو یہ ہے کہ وہ اس کی شرائط مان لے ایران کی، اور دوسری طرف یہ ہے کہ وہ یہ کرے کہ وہ دوبارہ سے حملے شروع کر دے۔ اور ٹرمپ نے کہا بھی ہے، ٹرمپ کہتا ہے کہ بھائی ہم حملے شروع ہونے کا امکان باقی ہے، لیکن یہ جو ناکہ بندی ہم نے کی ہے، یہ جو ہے یہ دو ناکہ بندی، اب وہ دیکھیں ٹرمپ جنگ دوبارہ حملے کرنے کا اور جنگ کا بھی اشارہ دے رہا ہے، اور دوسری طرف کہہ رہا ہے کہ نہیں، یہ جو ناکہ بندی کی ہے یہ ہماری دوستانہ بنیاد پر ہم نے کی ہے، جس کے بارے میں ایران کہتا ہے کہ اس نے 30 دن کا کہا تھا، تو امریکہ جو ہے اس نے کہا کہ نہیں، پہلے اس نے کہا ٹرمپ نے کہ میں اس پہ کھلا ٹائم دے رہا ہوں، جب تک ہے وہ اس کی مرضی ہے، جو اس نے کرنا ایران نے کرے، اور پھر وہ کہتا ہے کہ نہیں، 3 دن کا الٹیمیٹم بھی گزر گیا۔ خیر، تو یہ ایران امریکہ جو ہے اور ٹرمپ صاحب جو ہیں ان کی سٹیٹمنٹس، اور ابھی انہوں نے کہا ہے کہ جنگ کسی بھی وقت ہم حملہ کر سکتے ہیں، تو یہ تمام تر صورتحال ہے ابھی خطے کی۔ آج کے اس ولاگ سے اجازت دیجیے، ریکویسٹ ہے آپ سے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کیجیے، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اس کو شیئر کیجیے گا، کمنٹ باکس میں اپنی آراء کا اظہار بھی آپ کر سکتے ہیں۔ خیال رکھیے اپنا، اللہ حافظ۔